हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल नूरल हैड। मेरा नाम है शुजात। मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत खुश आमदीद। आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक इमरजेंसी फ़ंड की। बहुत सारे लोगों को पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा। बहुत सारे लोग जो फाइनेंशियली लिटरेट होते हैं उनको पता है इसकी अहमियत क्या होती है या फिर ये क्यों होता है एक आम इंसान की ज़िंदगी में। फॉर सपोज़ मैं आपको इसकी मिसाल दूंगा कि एक अगर कंपनी है और वो कंपनी ऑपरेशंस चला रही है और उसके ऑपरेशन में एक दिन आता है कि उसके सीईओ को पता चलता है कि भाई उसकी एक मशीनरी टूट गई। और उसकी मशीनरी टूटने की वजह से क्या होता है कि उसकी सारी लेबर फोर्स जो है वो अपने वक्त के मुताबिक जो आई हुई होती है वो काम करने से कासिर होती है, जिसकी वजह से एक तो उसको लेबर फोर्स को पैसे भी देने होते हैं और उसकी मशीनरी भी नहीं चल रही होती, कोई प्रोडक्शन भी नहीं हो रही होती। तो ऐसी सूरत में क्या होता है कि उसकी कॉस्ट बढ़ती जाती है और उस मशीनरी के ना चलने की वजह से वो कंपनी फ़ायदे से नुकसान में पहुंच जाती है। अच्छा, इसके अंदर एक इमरजेंसी फ़ंड का कॉन्सेप्ट आता है, या फिर एक आम इंसान की लाइफ में समझें कि इमरजेंसी फ़ंड एक बड़ा अहम किरदार अदा करता है। फॉर सपोज़ यही मशीनरी, इसको आप अपनी ज़िंदगी में एक तसव्वुर करें तो ये आपकी गाड़ी भी हो सकती है, आपका घर भी हो सकता है, या आपकी ज़िंदगी या आपकी फ़िज़िकल हेल्थ भी हो सकती है। अगर आपकी फ़िज़िकल हेल्थ पे खुदा न ख़ास्ता कोई एक ऐसा बीमारी आ जाए आपको, या फिर कुछ ऐसा नुकसान हो जाए जिसकी वजह से आप काम ना कर सकें, आप जॉब पर ना जा सकें, और या फिर आपके घर वालों में से कोई जिसके साथ ऐसा कुछ हो खुदा न ख़ास्ता, तो पूरा घर मुतासर होता है और उसकी वजह से एक इमरजेंसी लागू हो जाती है घर के अंदर, और शायद वो उसकी वजह से लोग अपनी इनकम के ज़राए भी पूरे नहीं कर पाते। तो जब ज़राए नहीं पूरे हो पाते तो इंसान की ज़िंदगी बहुत पीछे चली जाती है जहाँ वो होता है, क्योंकि उसको उस वक़्त बर वक़्त अगर कोई एड ना मिल सके, फ़ाइनेंशियल एड की बात कर रहा हूँ, तो इंसान बहुत पीछे चला जाता है। मेरी एक वीडियो में मैंने आपको बताया कि इंसान पीछे कैसे चला जाता है। तो टाइम मशीन से नहीं जाता, इसका मतलब ये होता है कि उसने जो जमा किया होता है सालों साल अपनी मेहनत लगाकर, उस जमा करने के एवज़ जो वो कमाता है, जो अपनी ज़िंदगी गुज़ार रहा होता है, वो एकदम से जब वो ख़त्म हो जाता है तो उसको दोबारा वहीं से स्टार्ट लेना पड़ता है अपनी ज़िंदगी का, जहाँ से उसने जमा करना शुरू किया था। अगर आप 1 लाख रुपए महीना कमा रहे हैं और आप 5,000 रुपये जमा कर रहे हैं, तो आप समझें 1 महीने के आप 5,000 रुपये अपने लिए रख रहे हैं। और अगर 1 साल में वो 5,000 60,000 रुपये अपने लिए रख रहा है, तो एक बंदा अगर 10 साल में वो 6 लाख रुपए रखता है, तो और सोचें कि वो 6 लाख रुपए एक चुटकी में वो ख़त्म हो जाएँ तो उस इंसान की ज़िंदगी पे कैसा असर पड़ेगा। वो 10 साल पीछे चला जाएगा, उसको वहीं 10 साल पीछे से स्टार्ट लेना पड़ेगा, वही जमा करने के लिए जो उसने 10 साल तक जमा किया था। तो इंसान अपनी ज़िंदगी में इस तरह पीछे चले जाते हैं। मेरा आज का टॉपिक ये है कि मैं आपको बताऊँ इमरजेंसी फ़ंड क्यों ज़रूरी है एक इंसान की ज़िंदगी में, और इसके क्या फ़ायदे हो सकते हैं, और हम किस तरह इमरजेंसी फ़ंड क्रिएट कर सकते हैं, और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा। तो इमरजेंसी फ़ंड आपको अपनी ज़िंदगी में एक इनकम का या फिर अपने एसेट का कोई ऐसा हिस्सा आपको रखना है जो कि लिक्विड हो। लिक्विड का मतलब ये है कि कोई ऐसा इनकम या फिर अपना एसेट का हिस्सा जो फ़ौरी तौर पे बिक सके, या फ़ौरी तौर पे उस पैसों को हासिल किया जा सके। वैसे तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ अपनी वीडियोज़ में कि एक इंसान की इन्वेस्टमेंट के 3 मैं ये समझता हूँ कि 3 हिस्से होने चाहिए। एक जो बिल्कुल अनहाइली लिक्विड हो, जो कि ऐसी इन्वेस्टमेंट हो, ऐसी जगह इन्वेस्टेड किया हो, जहाँ से आप उसको चाहते हुए भी फ़ौरन ना निकाल सकें। एक ऐसी जगह इन्वेस्टमेंट जहाँ से चाहते हुए आप निकाल सकें, मगर उसके अंदर आपको दुश्वारियाँ हों, तो उस दुश्वारियों की सूरत में आप उसको ना निकाल सकें फ़ौरी तौर पे। और एक ऐसा हिस्सा होना चाहिए जो कि हमेशा अवेलेबल हो आपके लिए इन्वेस्टमेंट का, मैं बैंक में रखने की बात नहीं कर रहा। इन्वेस्टमेंट का जिसको जिसको आप जब चाहें निकाला जा सके। तो आज हम ऐसे ही हिस्से की बात कर रहे हैं, इसको आप इमरजेंसी फंड भी ले सकते हैं, इसको आप कोई और नाम भी दे सकते हैं। कि वो इन्वेस्टमेंट का हिस्सा है जहां आपका पैसा तो है, मगर वो हमेशा अवेलेबल हो और वो आपको रिटर्न भी दे रहा हो। तो ये कैसे डेवलप किया जा सकता है और इसको हम कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर सकते हैं।
میں یہ کہوں گا کہ آپ کو اس کو ڈیولپ کرنے کے لیے اپنی یا تو انکم یا تو اپنے کمانے کے ذرائع بڑھائیں، یا تو اپنی انکم کا کوئی ایسا حصہ بچائیں جس کو آپ اس فنڈ میں ڈال سکیں، یا پھر اپنے ایکسپنسز کم کریں جس کو آپ غیر ضروری سمجھتے ہیں۔ بہت سارے لوگ بہت سارے ایکسپنسز ہر مہینے کرتے ہیں جس کی کوئی ضرورت نہیں ہوتی، کھانے پینے کے ایسے ایکسپنسز، اور اپنے اوپر، اپنے بچوں کے اوپر لگائے گئے کپڑوں کے اوپر۔ اگر آپ سوچیں کہ آپ صرف اور صرف 2,000 روپے یا پھر 5,000 روپے بھی ایک فرد کے حساب سے بچا رہے ہیں مہینے کے، وہ میکسیمم منیمم بھی وہ 10,000 روپے بن جائیں گے۔ اگر وہ 10,000 روپے بھی آپ کسی فنڈ بنا کر ایمرجنسی کے طور پہ اس کو انویسٹ کر دیں تو میرے خیال ہے کہ وہ آپ کو بہت سارا فائدہ دے سکتا ہے۔ آپ دوسرے انویسٹمنٹ کے ذرائع ڈھونڈ سکتے ہیں، آپ دوسرے انکم کے ذرائع ڈھونڈ سکتے ہیں اس کے لیے۔ تو دوسری بات کہ پھر اگر آپ نے سیو کرنا شروع کر دیا، ہم کہاں سیو کر رہے ہیں؟ آپ کے لیے بہت سارے آپشن ہیں، بینک میں آپ رکھ سکتے ہیں، مگر میں بینک میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا، اس کو آپشنل نہیں لوں گا، کیونکہ بینک میں رکھنا زیادہ فائدہ مند نہیں ہوتا، وہ ہمیشہ انفلیشن سے کم چل رہے ہوتے ہیں۔ میں تو یہ کہوں گا کہ آپ ایسے میوچل فنڈ میں رکھیں، کیش بیس میوچل فنڈ میں، جہاں آپ کو فوری طور پہ وہ پیسہ اویلیبل ہو سکے اور اس کے اوپر ریٹرن بھی اچھا مل رہا ہو، اسلامک کیش فنڈ ہی کیوں نہ ہو، ریٹرن اچھا مل رہا ہو تاکہ آپ جو ہے اس کو ملٹی پلائر افیکٹ کے ساتھ آپ اس کو بڑھا سکیں۔ فار ایگزامپل ملٹی پلائر افیکٹ کہ جب آپ ایک سال انویسٹ کرتے ہیں پیسہ، تو وہ پیسے کے اوپر جو پروفٹ ملتا ہے، اس پروفٹ کے اوپر آپ کو نیکسٹ سال جو ہے دوبارہ پروفٹ ملتا ہے۔ تو آپ کا پروفٹ ایسا ہونا چاہیے کہ وہ جو نیکسٹ سال پروفٹ کے اوپر پروفٹ ملے تو آپ اچھا کما رہے ہوں۔ اس کے بعد آپ کا فنڈ بن گیا، آپ نے ایمرجنسی فنڈ بنا لیا، اب اس کو ریویو کس طرح کر رہے ہیں؟ آپ کے سامنے ایک گول ہونا چاہیے کہ یار، جیسے میں نے بتایا کہ آپ کی انویسٹمنٹ کے یا پھر آپ کی سیونگ کے 3 حصے، تو یہ بھی کر سکتے ہیں کہ یار آپ کا سیونگ کا تیسرا حصہ جو ہے آپ نے وہ انویسٹمنٹ فنڈ کو دینا ہے۔ آپ نے اپنا ایک گول بنا لیا، آپ نے یہ کر لیا کہ یار میں شاید اتنا اس کے اندر انویسٹ کروں کہ شاید میرے کچھ ایسے ایکسپنسز نکل آئیں جو کہ ناگہانی ہونے والے تھے، یا پھر میری کار ٹوٹ گئی، میرا گھر ٹوٹ گیا، میرے گھر والوں میں سے کسی کو نقصان پہنچ گیا، تو اتنا وہ بھرپائی کر سکیں، اس کی وہ جو ہے آپ کو مداوع کر سکیں۔ یہ خدا نخواستہ میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کبھی ہم پر یہ وقت نہ لائیں، اور ویسے تو ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمیں اس بات کا یقین ہونا چاہیے کہ واقعی ہم اپنی ضروریات کبھی پوری نہیں کر سکتے اگر اللہ نہ چاہیں تو۔ میں آپ کو دوبارہ اسی ایک واقعے پہ لے کے جاؤں گا جہاں جو ہے ایک نبی نے ساری امت کو ایک پارٹی دی تھی جس کے اندر ایک مچھلی ان کا سارا کھانا کھا گئی تھی۔ تو وہی بات ہے کہ ہم صرف کوشش کر سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ میں یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ سے آپ ضرور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ، میں آپ کے مقابلے میں کوئی ایسا کام نہیں کر رہا، مجھے پتا ہے کہ آپ چاہیں تو میرے اس فنڈ کو کیا، میرے بدن پر ایک کپڑا بھی نہ رہے، مگر یہ میں بس آپ کی ہی اذن سے، یہ آپ کی ہی چاہ سے میں اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے کچھ فائدہ چاہ رہا ہوں، اس کے اندر برکت عطا فرمائیے۔ تو اللہ تعالیٰ ضرور برکت عطا فرمائیں گے۔ تو اپنے اس فنڈ کو ہمیشہ ریویو کرتے رہیں کہ آپ کے کیا گول ہیں، اس سے میٹ ہو جائیں گے یا نہیں، اس کے اندر اور ٹاپ اپ کرنے کی ضرورت ہے یا کم کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ آپ کا فنڈ آپ کو ہمیشہ کام آئے گا۔ آپ کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ نے چاہا تو آپ کو اللہ تعالیٰ کے بعد کسی کی ضرورت نہیں رہے گی اپنی زندگی میں، چاہے وہ آپ کی ہیلتھ کے معاملات ہوں، چاہے آپ کی بچوں کے ایجوکیشن کے معاملات ہوں، چاہے آپ کی رہائش کے معاملات ہوں۔ تو میری ویڈیو اگر اچھی لگے تو اس کو شیئر کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔